मुट्ठी सदका करना एक गैर सहाबी के उहद पहाड़ के बराबर सदका करने से ज़्यादा अफजल है, ज़्यादा फजीलत रखता है। यानी सहाबी का क्या मकाम व मर्तबा है, ये इस हदीस से पता चलता है। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हालात में ये भी आता है कि आप हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत फरमाया करते थे। आप हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी जान से ज़्यादा मोहब्बत करते थे, अपनी औलाद से ज़्यादा मोहब्बत करते थे, अपने माल व असबाब से ज़्यादा मोहब्बत करते थे, अपने वालिदैन से ज़्यादा मोहब्बत करते थे। और क्यों ना हो, क्योंकि हदीस पाक में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन। यानी तुम में से कोई भी उस वक्त तक ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक वो मुझे अपने वालिदैन, अपनी औलाद और अपने रिश्तेदार और तमाम अजीज व अकारिब से ज्यादा महबूब ना समझे। अब बताओ, हजरत अबू बकर सिद्दीक से ज्यादा ईमान वाला कौन हो सकता है? हजरत अबू बकर सिद्दीक से ज्यादा ईमान किसका मुकम्मल हो सकता है? तो इससे ये भी पता चला कि जब हजरत अबू बकर सिद्दीक तमाम लोगों से ज्यादा, तमाम लोगों के ईमान वाले से ज्यादा कामिल ईमान वाले हैं, तो उसका मतलब ये है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक इस हदीस पर अमल करने वाले भी सबसे ज्यादा हैं। और इसकी तशरीह में, इसकी इबारत में, इसकी मिसाल में मैं आपको एक वाक़या सुनाऊं कि जिससे पता चल जाए कि सिर्फ ये बयान सिर्फ ज़बानी बयान नहीं है, बल्कि खुद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी औलाद से ज्यादा हुजूर से मोहब्बत करते थे। आपके औलाद, आपके बेटे का नाम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक साहबजादे हैं जिनका नाम अब्दुल रहमान है। जब जंगे बद्र कायम हुई, इस्लाम की पहली जंग हुई, उस जंग में आपके बेटे इस्लाम नहीं लाए थे, यानी हजरत अब्दुल रहमान इस्लाम नहीं लाए थे और हजरत अबू बकर सिद्दीक इस्लाम ला चुके थे। तो जंगे बद्र में हजरत अबू बकर सिद्दीक हुजूर की तरफ से थे, मुसलमानों की तरफ से थे, और आपकी औलाद, आपका बेटा जो अभी इस्लाम नहीं लाया था, वो कुफार की तरफ से आया था, वो काफिरों की तरफ से लड़ रहा था। और जंग के मैदान में बाप बेटे दोनों आमने सामने आ जाते हैं। एक तरफ इस्लाम की तरफ से हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं और सामने से आपका बेटा जो अभी इस्लाम नहीं लाया है, काफिरों की तरफ से लड़ते हुए आ गया। और इत्तेफाक ये होता है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक की गर्दन अपनी औलाद के तलवार के नीचे आ जाती है, यानी अब्दुल रहमान की तलवार के नीचे हजरत अबू बकर सिद्दीक की गर्दन आ जाती है। लेकिन वो बेटा है, उसने बाप समझकर छोड़ दिया और फिर जंग खत्म हुई। उसके बाद जब हजरत अब्दुल रहमान ईमान लाए, बाद में ईमान ले आए, तो एक मर्तबा हजरत अबू बकर सिद्दीक और आपके बेटे आमने सामने बैठकर गुफ्तगू कर रहे थे। तो आपके बेटे ने कहा कि बाबा जान, कल जब मैदान बद्र में जंग कायम थी तब आप मेरी तलवार के नीचे आ गए थे, लेकिन मैंने आपको बाप समझकर छोड़ दिया था। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक का कामिल ईमान देखिए, आपने इरशाद फरमाया, क्या बेटे सुन, तूने तो मुझे बाप समझकर छोड़ दिया था, लेकिन अगर मेरी तलवार के नीचे तेरी गर्दन आ जाती तो मैं तुझे बेटा समझकर ना छोड़ता, बल्कि तुझे दुश्मन रसूल समझकर तेरे सर को तेरे तन से जुदा कर देता और तुझे वासिल जहन्नम कर देता। ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान है और आपके कामिल ईमान की मोहब्बत है। जैसा कि हुजूर ने हदीस पाक में फरमाया था कि तुम में से कोई भी ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक मुझे अपनी औलाद से ज्यादा ना चाहे। तो बताओ, हजरत अबू बकर सिद्दीक हुजूर को अपनी औलाद से ज्यादा चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं? जरूर चाहते हैं। और इसके अलावा न जाने कितने वाकयात ऐसे हैं कि जिससे हजरत अबू बकर सिद्दीक की मोहब्बत का पता चलता है। यहाँ तो अपनी औलाद पे बात आई, एक जगह खुद अपनी जान पे बात आ गई, फिर भी हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हुजूर की जान को तरजीह दी। जब हजरत अबू बकर सिद्दीक इस्लाम लाए, आप सबसे पहले इस्लाम लाने वाले हैं। उस वक्त जो लोग इस्लाम लाते थे वो अपने ईमान को जाहिर नहीं करते थे। हुजूर ने फरमा दिया था कि तुम लोग ईमान लाओ, लेकिन अपने ईमान को जाहिर मत करना, क्योंकि कुफार मक्का जिनको जान जाते थे कि मुसलमान हो गए हैं, उनको तकलीफ दिया करते थे, उनको परेशान किया करते थे, उनको सजा दिया करते थे। लिहाजा हजरत अबू बकर सिद्दीक सबसे पहले ईमान लाने वाले हैं। आपके बाद और लोग इस्लाम लाए, आपके बाद और सहाबा इस्लाम लाने लगे, लेकिन किसी ने अपने ईमान को जाहिर नहीं किया। और जब ईमान लाने वालों की तादाद 40 लोगों के करीब हो गई, तब हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हुजूर से अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, अब हम लोग ज्यादा हो गए हैं,
ہیں, اب ہم لوگوں کی ایک تعداد ہو گئی ہے, اب ہمیں اعلانیہ کر دینا چاہیے اور اعلانیہ طور پر ایمان لانا چاہیے, اعلانیہ طور پر دعوت دینی چاہیے. لیکن حضور نے منع فرما دیا کہ ابھی ماحول صحیح نہیں ہے, ابھی لوگ نئے اسلام لائے ہیں, اگر ابھی سے لوگوں کو پتہ چل جائے گا, اگر ابھی سے کفار کو پتہ چل جائے گا تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی پریشانی, وہ کوئی مصیبت کے باعث بن جائے. لیکن حضرت ابوبکر صدیق کا ایمان دیکھیے, آپ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ, میں چاہتا ہوں کہ اب میں اپنے ایمان کا اعلان کر دوں اور لوگوں کو بتا دوں کہ میں آپ پر ایمان لے آیا ہوں. لہٰذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی. اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ میں آ جاتے ہیں اور وہاں پر پہلے سے مشرکین کی ایک جماعت موجود ہے, مشرکین کا ایک گروہ موجود ہے. حضرت ابوبکر صدیق نے اسلام میں سب سے پہلا خطبہ دیا, یعنی جو سب سے پہلا خطبہ دینے والے اسلام میں ہیں وہ حضرت ابوبکر صدیق ہیں. حضرت ابوبکر صدیق کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہیں اور لوگوں سے کہتے ہیں کہ لوگوں گواہ ہو جاؤ, میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا ہوں. اتنا سننا تھا کہ تمام مشرکین جو وہاں موجود تھے, جو وہاں کافر لوگ موجود تھے, وہ سب حضرت ابوبکر صدیق پر ٹوٹ پڑتے ہیں اور آپ پر حملہ کر دیتے ہیں اور آپ کو مارنے لگ جاتے ہیں. چونکہ ان لوگوں کی تعداد بہت زیادہ تھی, وہ لوگ دشمنی پر اتر آئے اور حضرت ابوبکر صدیق کو اتنا زیادہ مارا کہ آپ کے چہرے سے ایک خون کا فوارہ پھٹ پڑا اور آپ کا سر پھوٹ گیا اور اس میں سے خون نکلنے لگا اور آپ کو اتنا مارا کافروں نے کہ آپ بے ہوش ہو گئے. آپ کے قبیلے والے آئے اور حضرت ابوبکر صدیق کو لے جا کر ان کے گھر میں رکھ دیا اور آپ ابھی ہوش نہیں آیا. پورا دن گزر گیا, حضرت ابوبکر صدیق کو ہوش نہیں آیا. لیکن جب رات کے وقت حضرت ابوبکر صدیق کو ہوش آیا تو سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق نے جو بات اپنی زبان پر لائی, جو بات حضرت ابوبکر صدیق نے پوچھی وہ یہی تھی کہ مجھے بتاؤ میرے نبی کیسے ہیں, مجھے بتاؤ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے. کافروں نے انہیں بھی تو تکلیف نہیں دی, تو لوگ جو وہاں موجود تھے وہ لوگ تعجب کرنے لگے کہ آپ کو کافروں نے اتنا مارا ہے, آپ کو اسی لیے مارا ہے کہ آپ ان کے ساتھ دیتے ہیں, آپ ان کے ساتھ رہتے ہیں, آپ ان پر ایمان لائے ہیں, انہی کی وجہ سے آپ کی یہ حالت ہے اور پھر آپ انہی کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. ابھی آپ کی طبیعت صحیح نہیں ہوئی ہے, ابھی آپ ہوش میں آئے ہیں اور ابھی پھر آپ ان کے بارے میں پوچھنے لگ گئے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ ہاں میں انہی کے بارے میں پوچھ رہا ہوں, اگر میری جان چلی بھی جاتی تب بھی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, لیکن مجھے بتاؤ میرے نبی کیسے ہیں. اتنی زیادہ محبت حضرت ابوبکر صدیق حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کرتے تھے. اور ایک واقعہ اور آتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق کو جو یہ مقام و مرتبہ ملا کہ آپ سب سے پہلے صحابی اور سب سے پہلے اسلام لانے والے, سب سے زیادہ فضیلت رکھنے والے ہیں. اس میں وہ واقعہ بھی آتا ہے جو آپ لوگوں نے سنا بھی ہوگا, آپ لوگوں کو یاد بھی ہوگا کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر رہے تھے, جب مکہ سے مدینہ تشریف لے جا رہے تھے, تو آپ کے ساتھ صرف حضرت ابوبکر صدیق تھے, یعنی حضور تھے اور حضرت ابوبکر صدیق تھے. یہ دو لوگ مکہ سے مدینہ تشریف لے جا رہے تھے اور کافروں کو معلوم ہو گیا تھا کہ آپ نے مکہ چھوڑ کر مدینے کی طرف ہجرت کر دی ہے. لہٰذا کافروں نے آپ کا پیچھا کیا, کافروں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تعاقب کیا اور حضرت ابوبکر صدیق حضور کے ساتھ چل رہے ہیں اور بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہے ہیں کہ کہیں کوئی کافر تو پیچھے نہیں آ رہا ہے, کہیں کوئی دشمن تو پیچھے نہیں آ رہا ہے, کہیں ایسا نہ ہو. حضرت ابوبکر صدیق اپنے لیے نہیں دیکھ رہے تھے, آپ اپنی جان کی پرواہ نہیں کر رہے تھے, بلکہ بار بار آپ پیچھے مڑ کر اس لیے دیکھ رہے تھے تاکہ کہیں کوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی کافر آ جائے اور حضور کو تکلیف دے دے. آپ بار بار دیکھ رہے تھے کہ اچانک کیا دیکھتے ہیں کہ ایک کافروں کی جماعت آ رہی ہے, کافروں کے ایک گروہ آ رہا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کر رہا ہے اور آس پاس کوئی چھپنے کی جگہ بھی موجود نہیں ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, یہ کافر تو ہمارے پیچھے آ گئے ہیں, اگر ہم یوں ہی چلتے رہے تو یہ لوگ تھوڑی دیر میں میرے پاس آ جائیں گے اور آپ کو تکلیف دے دیں گے, لہٰذا کہیں چھپ جایا جائے. اور آس پاس کوئی جگہ موجود نہیں تھی, لیکن ایک غار موجود تھی. غار کسے کہتے ہیں؟ پہاڑ میں جو چھپنے کی جگہ ہوتی ہے اسی کو غار کہا جاتا ہے. اس غار کا نام غار ثور ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت پہاڑ پر جو تشریف لے گئے تھے اس جبل کو جبل ثور کہا جاتا ہے, پہاڑ ثور کہا جاتا ہے. اس غار میں
सोचा गया कि अब इस गार में छुप जाया जाए ताकि काफिरों की नजर से ओझल हो जाए, काफिर लोग हमको ना देख सके। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, चलिए इस गार में थोड़ी देर के लिए चलते हैं, छुप जाते हैं। तो हुजूर ने फरमाया ठीक है। लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि या रसूल अल्लाह, ये बहुत पुराना गार मालूम होता है, इसमें कई जमाने से कोई नहीं गया है, हो सकता है कि अंदर कोई तकलीफ दे चीज मौजूद हो, पहले मुझे जाने दे ताकि मैं जाकर गार की सफाई कर दूं, और अगर कोई तकलीफ दे चीज हो तो उसको निकाल दूं, फिर आप तशरीफ लाएं। लिहाजा हजरत अबू बकर सिद्दीक गार में तशरीफ ले जाते हैं और अंदर जाते हैं, गार को साफ करते हैं, और फिर गार में जगह जगह सुराख हुआ करते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तमाम सुराखों को अपने कपड़े को फाड़ फाड़ के बंद कर दिया करते हैं, लेकिन एक सुराख अभी भी बाकी रह जाता है और आपके पास उसको बंद करने का कोई सामान नहीं बचता है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस सुराख में अपनी एड़ी लगा ली और हुजूर को आवाज दिया कि या रसूल अल्लाह, अंदर तशरीफ ले आए। लिहाजा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं गार में। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उस सुराख से अपनी एड़ी को लगा लिया था और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर गार में आराम करते हैं। आपकी आंख लग जाती है, आप सो जाते हैं और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी एड़ी से उस सुराख को बंद किए हुए हैं और उस सुराख में एक सांप था, बहुत ही जहरीला सांप था। वो सांप आजकल का नहीं बल्कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने से वो सांप उसमें मौजूद था, इसलिए कि सांप को ये मालूम हो गया था, अल्लाह ने उसे खबर दे दिया था कि आखिरी जमाने में एक नबी मबूस होंगे जो इस रास्ते से गुजरेंगे और वो इस गार में एक दिन रुकेंगे। तो उस सांप ने अल्लाह से इजाजत मांगी थी कि अल्लाह, मुझे इजाजत दे दे ताकि मैं इस गार में रहूं और जब तेरे नबी का गुजर हो तो मैं उनकी जियारत कर लूं। लिहाजा वो सांप उसी जमाने से उस गार में मौजूद था, हुजूर के इंतजार में बैठा हुआ था। अब जब हुजूर उस गार में तशरीफ ले जाते हैं तो वो सांप जो मुद्दतों से इंतजार कर रहा था, जो हुजूर की जियारत ही के लिए उस गार में इतने दिन से मौजूद था, अब बताओ उसका क्या आलम हुआ होगा। वो सांप ने कोशिश की कि किसी तरह से हुजूर की जियारत कर ली जाए, इतने दिन से मैं इंतजार कर रहा हूँ। उसने तमाम सुराखों में अपने सर मारे, तमाम सुराखों से निकलने की कोशिश की, लेकिन किसी भी सुराख से निकल ना सका, क्योंकि तमाम सुराखों को हजरत अबू बकर ने अपने कपड़ों से बंद कर दिया था, लेकिन एक सुराख पर अपनी एड़ी लगा ली थी। तो उस सांप ने ना चाहते हुए भी हजरत अबू बकर सिद्दीक को काट लिया ताकि आप अपने पैर को हटा ले, और वो जो सांप इतने दिन से हुजूर की दीदार के लिए बेकरार बैठा था वो हुजूर का दीदार कर ले। लिहाजा हजरत अबू बकर सिद्दीक को सांप ने डस लिया, लेकिन आपने अभी भी एड़ी नहीं हटाई ताकि ऐसा ना हो कि कहीं ये सांप हुजूर को तकलीफ ना दे दे। लिहाजा आपने अपनी एड़ी नहीं हटाई। दोबारा वो सांप डसता है, कई मरतबा वो सांप आपको डसता है। फिर जब आपको दर्द की तकलीफ महसूस हुई, आपको शिद्दत दर्द महसूस हुआ, तो आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए, आपकी आंखों से आंसू बहने लगे और आपकी आंख का आंसू हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अक़दस पर पड़ा, जिसकी वजह से हुजूर की आंख खुल गई। और आपने जब देखा कि हजरत अबू बकर रो रहे हैं तो हुजूर ने पूछा कि अबू बकर क्यों रो रहे हो। तो हजरत अबू बकर ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मेरे को एक सांप ने बहुत देर से मुझे एक सांप ने बहुत देर से डस रहा है और जिसकी तकलीफ की वजह से मेरे आंखों से आंसू जारी हो गए हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ठीक है, तुम उस सांप को छोड़ दो, उस सांप को अपना काम कर लेने दो। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अब एड़ी हटाई। जब हुजूर ने कहा कि एड़ी हटा लो, तब हजरत अबू बकर सिद्दीक ने एड़ी हटाई और वो सांप ने हुजूर की ज़ियारत की और फिर वापस उसी बिल में चला गया। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक को चूंकि सांप ने डसा था, इतना जहरीला सांप था, जहर का असर बढ़ने लगा, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना लुआबे दहन हजरत अबू बकर सिद्दीक को जहां सांप ने काटा था वहां पर लगा दिया। तो उससे ये शिफा हुई कि हजरत अबू बकर सिद्दीक बाद में कहते हैं कि मुझे इतना आराम मिला, मुझे इतना फायदा हुआ कि ऐसा लग रहा था कि मुझे कभी किसी चीज ने वहां पर काटा ही नहीं था। यह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का लुआबे दहन का ये तासीर है और ये शिफा है। तभी तो आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी इरशाद फरमाते हैं कि शाफी व नाफी हो तुम, काफी व वाफी हो तुम,
درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود. حضور شفا دینے والے بھی ہیں, حضور اپنی امت کی کفایت کرنے والے بھی ہیں. تو یہ حضرت ابو بکر صدیق کا مقام و مرتبہ ہے, یہ آپ کی محبت ہے. آپ نے حضور پر اپنی جان, اپنا مال, سب کچھ قربان کر دیا, تب جا کے آپ کو یہ مقام و مرتبہ ملا. ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرما تھے, اور چاندنی رات تھی, آسمان میں ستارے چمک رہے تھے. تو حضرت عائشہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ, کیا کوئی آدمی ایسا بھی ہے کہ جس کی نیکی آسمان کے ستاروں کے برابر ہو؟ تو حضور نے فرمایا کہ ہاں عائشہ ہے. تو حضرت عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ وہ کون ہے کہ جس کی اتنی زیادہ نیکی ہے, کہ جس کی نیکی آسمان کے تاروں کے برابر ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ جو انسان کہ جس کی نیکی آسمان کے ستاروں کے برابر ہے, وہ کوئی اور نہیں بلکہ خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے. اب حضرت عائشہ کو تھوڑا سا رنج ہو گیا, تھوڑی سی تکلیف ہوئی, کیونکہ آپ نے یہ سوچا تھا کہ حضور میرے والد کے بارے میں کہیں گے, حضور یہ کہیں گے کہ ہاں جس کی نیکی آسمان کے تاروں کے برابر ہے وہ ذات ابو بکر صدیق کی ذات ہے. آپ کو تھوڑی سی تکلیف ہوئی تو حضور نے فرمایا کہ عائشہ کیا ہوا, کیا سوچ رہی ہو؟ تو حضرت عائشہ نے عرض کیا یا رسول اللہ, جب اتنی نیکی حضرت عمر کی ہے تو پھر میرے والد کی نیکیوں کا کیا عالم ہے, میرے والد کی کتنی نیکیاں ہیں؟ تو حضور نے فرمایا کہ عائشہ سنو, تمہارے والد کی ایک نیکی, تمہارے باپ یعنی حضرت ابو بکر صدیق کی ایک نیکی عمر کی تمام نیکیوں کے برابر ہے. وہ ایک نیکی کون ہے؟ وہ ایک نیکی یہی ہے کہ جب ہجرت کے دنوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے, مکہ سے مدینہ جا رہے تھے, تو ہم جب پہاڑ پر چڑھنا ہوتا ہے اور جب جبل ثور پر چڑھنا ہوتا ہے تو جبل ثور کی اونچائی تقریباً بہت زیادہ اونچائی ہے. جو لوگ حج کرنے یا عمرہ کرنے گئے ہوں گے ان لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ کتنا اونچا پہاڑ ہے, کتنا اونچا پہاڑ ہے. اس زمانے میں جب کہ اس پہاڑ کی اونچائی اور زیادہ تھی اور نوکیلے پتھر ہوا کرتے تھے, اس دور میں حضرت ابو بکر صدیق نے حضور کو اپنے کاندھے پر اٹھا کر تقریباً 2.5 کلومیٹر تک پہاڑ پر چڑھے تھے. یہ ایک نیکی حضرت عمر کی تمام نیکیوں کے برابر ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر صدیق کی وہ ایک نیکی جو وہ مجھ کو اپنے کاندھے پر اٹھا کر اور پہاڑ پر چڑھے تھے, وہ عمر کی تمام نیکیوں کے برابر ہے. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری زندگی حضرت ابو بکر سے ایک ہی بات کہتے رہے کہ اے ابو بکر, تم میری تمام نیکیاں لے لو, تم میری تمام نیکیاں لے لو, اور جو چیز چاہو مجھ سے لے لو, بس مجھے اپنی ایک نیکی دے دو. تو حضرت ابو بکر پوچھتے تھے وہ ایک نیکی کون؟ تو حضرت عمر عرض کرتے تھے کہ اے ابو بکر, تم مجھے وہ پہاڑ والی نیکی دے دو, باقی تم مجھ سے جو چاہو لے لو. لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابو بکر کا کیا مقام و مرتبہ ہے, کیا شان ہے. اور جب آپ کو سانپ نے ڈسا تھا تو اس وقت حضور نے اپنا لعاب دہن آپ کے پیر پر لگا دیا تھا کہ جس کی وجہ سے آپ کو شفا ہو گئی تھی, آپ ٹھیک ہو گئے تھے. لیکن جب آپ کے وفات کا وقت آتا ہے, جب آپ کے انتقال کا وقت آتا ہے, تو وہی اثر دوبارہ لوٹ آتا ہے اور اسی تکلیف دوبارہ لوٹ آتی ہے پیر میں, اور اسی سانپ کا اثر دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے, اور پھر آپ اسی تکلیف میں اس دنیا سے انتقال کر جاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ حضرت ابو بکر صدیق کا مختصر حالات میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. اب آئیے میں آپ کو حضرت خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتاؤں کہ جن کے بارے میں حدیث پاک میں آتا ہے ان الشیطان یفر من ذل عمر, کہ شیطان حضرت عمر کے سائے سے بھاگتا ہے. شیطان بھی حضرت عمر سے ڈرتا تھا. کیا مقام و مرتبہ ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت عمر بہت بڑے جلالی تھے, حضرت عمر کو بہت جلال آ جایا کرتا تھا, حضرت عمر بہت زیادہ غصے والے انسان تھے. ہاں, حضرت عمر کے جلال کا یہ عالم تھا کہ آپ جس راستے سے گزر جاتے تھے اس راستے میں اگر شیطان ہوتا تھا تو وہ بھی راستہ بدل لیا کرتا تھا. حضرت عمر فاروق اعظم یہ تمام انسانوں میں حضرت ابو بکر کے بعد سب سے افضل ہیں. سب سے افضل تو حضرت ابو بکر ہیں, لیکن اس کے بعد سب سے افضل حضرت عمر ہیں. حضرت عمر کے بارے میں حضور اعلیٰ حضرت امام محمد رضا خان فاضل بریلوی ارشاد فرماتے ہیں, وہ عمر جس کے اعدا پہ شیدا سقر, وہ عمر جس کے اعدا پہ شیدا سقر, اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام, اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر کے بعد مسند خلافت پر بیٹھتے ہیں, اور آپ کی شان یہ ہے کہ آپ نے
22 अरब मील पर हुकूमत की। 22 अरब मील पर आपकी हुकूमत होने के बावजूद आपने फकीरी जिंदगी को पसंद फरमाया। आपने कभी भी शाही लिबास नहीं पहना, आपने कभी भी मालो दौलत नहीं इख्तियार किया, आपने कभी भी बड़े महल में रहने को पसंद नहीं फरमाया, बल्कि आपने ज़ुहद व तक़वा को इख्तियार किया, आपने क़नाअत को इख्तियार किया। हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हदीस पाक में आता है कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, लौ काना बादी नबिय्यन लकाना उमर, यानी अगर मेरे बाद कोई नबी होगा तो वो उमर होंगे। यानी अगर हुजूर के बाद कोई नबी